बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज सुबह सुबह एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज था संडे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज संडे के दिन भी जो है ना इतना बिज़ी है वो भी आपके साथ शेयर किया जाए। अच्छा जी, सबसे पहले मैं उठी हूँ, किचन में गई हूँ, किचन का काम जो है ना निपटा के। तो ये देखें जी, आज जो है ना ड्राइंग रूम को भी मैंने कहा चलें जी कभी कभी इसको भी देख ही लें। तो ये देखें जी कि माशाल्लाह ड्राइंग रूम जो है ना काफ़ी बेहतर था, लेकिन मैंने बोला कि चले दिखा ही देती हूँ। इसको मैंने सबसे पहले सेट किया था, लेकिन वो बाद में आपको एंड पे दिखा रही हूँ। और परांठे जो हैं वो मैंने बनाने स्टार्ट किए हुए हैं। बर्तन हो गए थे तो मैंने साथ ही बर्तनों के बाद जो है ना परांठे बनाने स्टार्ट कर दिए थे। जिसने खाने हैं सो बिस्मिल्लाह आइए। अच्छा जी, ये देखें परांठे माशाल्लाह मैंने इतने इतने बड़े बनाए हैं। सब मुझे कहते हैं कि इतनी बड़ी रोटी, इतनी बड़ी रोटी। अच्छा जी, वो है तो माशाल्लाह वैसे भी इतनी बनानी चाहिए, लेकिन अपनी अपनी चॉइस होती है जिस तरह की किसी को पसंद हो। तो मैं तो काफ़ी माशाल्लाह भारी जो होती है या बड़ी ही रोटी बनाती हूँ। इसके बाद जी ये देखें जी, आ गई थी मैं कमरे में मैंने सोचा कि चलें जो तो छोटा छोटा काम है ये भी कर ही देती हूँ। ये शीट जो है इसको मैंने अच्छी तरह वाश किया है सरफ़ और जाली के साथ। तो ये उतारी हुई थी, सहरा ने कल उतार दी थी, कह दी मामा ये बहुत गंदी लग रही है। मैंने कहा चलें जी ठीक है, मैं इसको वाश कर देती हूँ। इसको मैंने अच्छी तरह वाश किया। बाकी ये देखें जी बेड की जो है ना सेटिंग वगैरह भी सारी करने वाली है। ये सबसे पहले मैंने सोचा कि चलें शीट डालती हूँ, शीट डाल के इसकी सारी चीज़ें सेट करके रखती हूँ और साथ साथ आपसे बातें करते हैं। क्या हाल है आजकल आपके और कैसे हैं यार? वीडियो ही नहीं आप देखते, क्या करें बंदा आपका। मैं रोज़ कह ही देती हूँ बस आपको। चलें अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। तो ये शीट जी मैंने डाल दिया है, इसके ऊपर चीज़ें भी मैंने सारी रख दी हैं। उसके बाद मुझे समझ नहीं था आ रहा कि इसकी डस्टिंग करूँ या कि ना करूँ। फिर मैंने सोचा कि चलें हल्का जो है ना बस इसको डस्टिंग भी कर ही देते हैं। साथ में ये मेरा बैग बेचारा इधर ही रहता है सारा दिन सारी रात, इसकी जगह ही नहीं है कोई, क्योंकि वो मैंने एक लगाया हुआ था स्टैंड, तो वो ख़राब हो गया था। उसके बाद अभी लगाया ही नहीं है। जब भी बाज़ार जाती हूँ तो ज़हन में ही नहीं रहता कि ये एक जो होती है ना कपड़े टांगने वाली किल्ली वगैरह, वो ले आऊँ। बस ऐसे ही रोज़ कहती हूँ, लेकिन जब बाज़ार जाती हूँ तो फिर ज़हन में ही नहीं रहता। तो इस तरह जी ये बेडशीट जो है ना ये मैंने कल ही डाली थी, साफ़ थी। मैंने सोचा कि चलें यही डाल देते हैं, कमरा हो जाएगा एकदम से लश पश। ये देखिएगा बेडशीट डालने की देर है, इसके बाद कमरे की जो है ना लुक वो तो एकदम से चेंज हो जाती है जैसे दुल्हन की होती है। अच्छा जी, वाकई में ये कमरे में लाइट है, चादर जो मैंने डाली है ये, लेकिन है तो लाइट ही, लेकिन फिर भी ना अच्छी लगती है। तो ये देखें जी मैंने डाल दिए। मैंने कहा चलें आजकल मौसम भी चेंज हो गया है, तो चले क्यों ना जो है ना इसको भी काफ़ी टाइम बाद ही मैंने डाला है। तो बेटी ले आई थी ऊपर से यही चादर, तो मैंने सोचा कि चलें यही डाल देती हूँ। तो ये जो है ना है तो वैसे गर्मियों वाली, लेकिन दिल करता है कि इसको ना डाल ही दें। अच्छा जी, उसके बाद वीडियो आज की छोटी सी हमारी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दिया करें। जो कि न्यू हैं देखने वाले उनको बोलते हैं सब्सक्राइब कर दिया करें, घंटी वाले बटन को दबाना जो है मत बोला करें। आज मुझे नींद भी आई हुई है और जो है ना रिकॉर्डिंग भी बहुत ज़रूरी थी। मैंने कहा चलें जी वीडियो तो आप देखते नहीं, फिर भी जो है ना रिकॉर्डिंग तो करनी ही है ना, तो वीडियो तो अपलोड करनी होती है, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। ज़िम्मेदारी के साथ कोई भी काम है ना वो भी उसको करते रहें, या कि कहते हैं ना कि चले कभी ना कभी तो अल्लाह ताला हमारी भी सुनी लेगा ना। तो यही है, हम रोज़ आपको कहते हैं, एक दिन भी ऐसा आएगा कि चलें आप ही बोलेंगे कि चलें जी इनकी वीडियो को देखते हैं, चेक करते हैं, देखा करें, लाइक और शेयर किया करें। ये देखें जी, उसके बाद मैंने कमरा सेट किया। कमरे सेट करने के बाद मैं आ गई थी नाश्ते पे। मैंने सोचा कि नाश्ता भी कर ही लें। रात को हमने बनाया था आलू और पालक का सालन, तो साथ में परांठा, साथ में चार चाय, यही बस सुबह का नाश्ता होता है। अच्छा जी, एक मुझे मैं भाई साहब कहते हैं कि आप क्या खाते हो, आप इतने एक्टिव हो। मैंने कहा हाँ जी ये भी होता है।
اچھا جی، اس کے بعد میں آ گئی تھی چھت پہ. یہ تھوڑے سے کپڑے تھے، یہ بھی میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ ان کو بھی ساتھ ہی جو ہے نا یہ بھی کام ختم کر ہی دیتے ہیں. کپڑے جو ہے نا بس اس طرح ہی سمجھے کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ بیچ راستے جو ہے نا کام سارے رک جاتے ہیں. لائٹ کا جو ہے نا بہت زیادہ ایشو ہو جاتا ہے، لائٹ چلی جاتی ہے یا کہ یہ کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ جو کہ کام رک جاتے ہیں. تو پھر یہ بھی میں نے سوچا ساتھ ہی نپٹا لوں. تو یونیفارم میں نے چینج کر دیا تھا کیونکہ پہلے والے جو میں نے کہا چلیں جی کپڑے واش کرنے ہیں تو پھر یہ نہ ہو کہ وہ والے کپڑے جو ہیں سارے وہ بھی خراب کر لوں، یہ بھی کر لوں. تو تھوڑے سے کپڑے تھے، ان کو میں نے اچھی طرح واش کر کے رکھا ہوا تھا، ان کو اسپن کیا اور ساتھ میں ڈوب میں ڈال دیں گے. تو آج کی ویڈیو جو ہے دیکھا کریں اور لائک شیئر کیا کریں. یہ دیکھیں جی پودے آج کل ماشاءاللہ میں نے سوچا کہ چلیں آج میں چھت پہ آئی ہوئی ہوں تو کیوں نہ ساتھ میں آپ کو پودے بھی دکھائیں جائے. یہ پودے جو ہے نا آج کل ماشاءاللہ بہت اچھے ہو گئے ہیں. کچھ تو موسم کی وجہ سے بھی ہو گئے ہیں، کچھ ویسے بھی نا ان کی میں نے تھوڑی سی بیٹی نے بھی کیئر کی ہے، میں نے بھی کی ہے، تو کافی بہتر ہو رہے ہیں. اب تو دل کرتا ہے کہ اس کے جگہ نا اور لا کے رکھیں کیونکہ آج کل موسم بھی ہے نا پودوں کا تو بہت اچھے لگتے ہیں. انشاءاللہ لاؤں گی، کسی دن جاؤں گی لا کے تو آپ کو بھی دکھاؤں گی انشاءاللہ. اچھا جی، کپڑے میں نے سارے ڈال دیے ہیں یہ دیکھیں. تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں آپ کو بھی دکھا دیتے. آج سارے میں نے دوپٹے جو ہے نا ایک سائڈ پہ سارے جو ہے نا ڈال دیے تھے، بڑے ہی اچھے لگ رہے تھے. تو سب سے پہلے دوپٹے جو ہوتے ہیں نا وہ بہت ضروری ہوتے ہیں کیونکہ ہر ڈریس کے ساتھ جو دوپٹہ ہوتا ہے نا اس کو سب سے پہلے میں نے اس لیے واش کر کے ڈالے ہیں کہ چلے ان کو اسپن کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، ویسے دھوپ میں ڈال دیں تو اتنے اچھے ہو جاتے ہیں. ان کو میں نے ایک دوسرے کے اوپر سائڈ پہ رکھا اور ان کو ہینگر کے اوپر لگا دوں گی. تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی کچھ کپڑے جو ہیں نا وہ بالکل خشک ہو گئے تھے تو میں نے سوچا کہ چلیں ان کو اتار ہی دیتے ہیں. 7-5 منٹ کے بعد ان کو تقریباً جو اتنا خشک ہو بھی گئے تھے تو میں نے سوچا کہ چلیں یہ دوپٹے وغیرہ جو ہیں اتار کے ان کو ہینگر لگا دیتے ہیں، ہینگ کر کے ان کو کمرے میں رکھ دیں گے تاکہ جگہ بھی بن جائے گی. اور اس کے علاوہ جو ہے نا یہ بالکل سیٹ بھی ہو گئے تھے. تو یہ دیکھیں جی ابھی جو ہے کچھ کپڑے ایسے ہیں جو کہ ابھی بھی گرمیوں والے بھی اس کے اندر ہیں، وہ بھی نکال کے تو رکھنے ہیں. لیکن کیا کریں اس دفعہ تو اتنا لمبا ہو گیا نا کام سردیوں والا، گرمیوں والے کپڑے رکھنا یا کہ سردیوں والا نکالنا بڑا مشکل ہو گیا. پہلے تو میں اتنی ٹائم نہیں تھی لگاتی، اب جو ہے نا بہت زیادہ دیر ہو گئی ہے. آ گئی تھی میں نیچے کام ختم کر کے اور اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں باقی کا کام دیکھ لیتے ہیں. شام ہو گئی تھی، آتے ہی میں نے سٹارٹ کر دیا تھا آٹا گوندا اور شام کی ہانڈی روٹی جو ہے وہ سٹارٹ کی ہوئی تھی. یہ دیکھیں جی تو وہ بھی میں نے ساتھ میں ہی آپ کو دکھا دی ہے. تو یہ دیکھیں جی آٹا میں نے آج ایسے نا اس کو ساتھ ہی بھگو کے رکھا ہوا تھا، ساتھ ہی میں نے سوچا کہ چلیں اس کو گوندھ دیتے ہیں. آج کل سردیوں میں یہی ہوتا ہے کہ تھوڑا سا جو ہے نا ساتھ میں بیٹی جو ہے وہ بھی دکھا رہی تھی کہ آئی تھی وہ پیپر دے کے تو وہ ساتھ میں دکھا رہی تھی اپنا ہاتھ. یہ دیکھیں جی یہ پیپر دے کے ابھی آئی ہے اور آتے ہی سب سے پہلے اس نے نا کچن میں آ گئی ہے. اور یہ دیکھیں چھوٹو جو ہے نا وہ جا رہا تھا چھت پہ، خود ہی جا رہا تھا. اتنا اس کا مجھے ہوتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ کہیں سے گر نہ جائے، لیکن یہ ہے بچہ جو ہے اتنا شیطان، بیٹھنے کا تو نام ہی نہیں نہ لیتا اور نہ ہی کسی چیز سے ڈرتا ہے. میں نے اس کو بولا کہ میں آپ کی پٹائی کرتی ہوں اور آپ نہ اوپر جائیں، پھر بھی یہ جا رہا تھا. اور یہ بھی دیکھیں میں نے لکڑی کا جو ہے نا چمچہ پکڑا ہوا ہے اور اس کو میں ڈرا رہی تھی لیکن یہ بالکل نہیں تھا ڈر رہا، ایسے بالکل چپکے سے جا رہا ہے. اور سارے بندے ہم اس کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں اور یہ آگے آگے ہوتے ہیں ہمارے. اس کے بعد یہ دیکھیں جی آ گئی تھی باقی کی چیزیں جو ہے نا کمرے میں آ گئے تھے. میں نے کیونکہ کام ختم کر دیا تھا اور اس کے بعد بیٹھ کے تھے چائے بنائی، چائے کے ساتھ پاپے لیے. اور ملتے ہیں جی تب تک کے لیے اللہ حافظ.